इब्तिदा करते हैं खुदावंद के बाबरकत नाम में जो दिलों के राज खूब जानता है। नाजरीन, आज हमारे साथ बहन शाजिया सलीम मौजूद हैं, जिनकी ज़िंदगी में खुदा ने बहुत से काम किए हैं और ऐसी गवाहियाँ कायम उनकी ज़िंदगी में हुई हैं कि वाकई आप और हम कह सकते हैं कि हमारा ज़िंदा खुदावंद आज भी मौज़ात करता है। तो आए हम उनकी ज़ुबानी सुनते हैं। जी सिस्टर शाजिया, हम आपको वेलकम करते हैं प्रोग्राम मैं और मेरे घराना में, और आप हमारे लिए जो गवाहियाँ लेके आई हैं वो ज़रूर नाजरीन से शेयर करें ताकि नाजरीन भी उससे क़ुव्वत और तक़वियत हासिल करके ईमान में और ज़्यादा आगे बढ़े। मसीह में सबको सलाम। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदा ने मुझे इस लायक किया कि मैं इस स्टूडियो में आ सकूँ और यहाँ पर आकर अपनी गवाहियाँ शेयर कर सकूँ, क्योंकि मेरे खुदा ने मेरी ज़िंदगी में बहुत बहुत बड़े काम किए हैं। क्योंकि उसके कलाम में लिखा है कि मैं कभी तुम्हें अकेला और तन्हा और यतीम नहीं छोड़ूंगा। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ कि उसने कभी भी मुझे अकेला और तन्हा नहीं छोड़ा। मैं अपनी गवाही आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ कि मेरे हस्बैंड पिछले साल उनको दिमाग का फालज अटैक हुआ। वो दुबई में होते थे, तो वहाँ से जब हमें फ़ोन आया कि आपके हस्बैंड को वहाँ पर फालज का अटैक हुआ है, दिमाग का अटैक हुआ है, हार्ट अटैक हुआ है, तो तब मेरी फैमिली जो है वो काफ़ी हम परेशान थे। यहाँ काफ़ी हम बिल्कुल, आप जैसे कि जानते हैं कि जब कमाने वाले का हाल ऐसा हो जाए तो घरेलू हालात कैसे हो। जी जी। तो मेरी पूरी फैमिली जो है, हम खुदावंद के हजूर झुक गए। हम खुदावंद के हजूर में अपने आप को और अपने हस्बैंड को खुदावंद के हाथों में दिया। और जैसा कि कलाम में लिखा है कि जो चीज़ उसके हाथों में आ जाती है वो महफूज हो जाती है। लेकिन इस प्रोसीजर में बहुत सारी परेशानियां थी, बहुत सी उलझनें थी। वहाँ के डॉक्टर्स कहते थे कि आपके हस्बैंड इस सूरत में यहाँ आ सकते हैं कि यहाँ के डॉक्टर, यहाँ के हॉस्पिटल हमें लेटर भेजें कि वो मेरे हस्बैंड को यहाँ पर पूरे तौर पर टेक ओवर कर सकते हैं, तो फिर आपके हस्बैंड हम पाकिस्तान में भेज सकते हैं। पर यहाँ के कोई डॉक्टर, कोई हॉस्पिटल मेरे साथ कोई ताउन नहीं कर रहा था। मैं खुदावंद के हजूर रोती थी, कुर्लाती थी। हॉस्पिटल के धिक्के खाया मैंने, जहाँ कहीं भी कहते थे कि ये डॉक्टर जो हैं आप इनसे मिलें, ये डॉक्टर आपकी हेल्प करेंगे। तो मैंने यहाँ लाहौर का कोई डॉक्टर नहीं छोड़ा जहाँ जाकर तो मैं उनसे अपनी अपील रख सकती कि मेरे हस्बैंड को यहाँ पर आपके सिर्फ टेक ओवर की ज़रूरत है, कि आपके सिर्फ एक लेटर के एक दस्तखत की ज़रूरत है कि मेरे हस्बैंड यहाँ पर आ सके। तो यहाँ का ना कोई हॉस्पिटल मेरी आवाज़ सुनता था, तो ना तो कोई डॉक्टर मेरी हेल्प करने के लिए तैयार था। मैंने रो रो कर, मैंने अपने खुदावंद से, मेरी पूरी फैमिली ने रो रो कर अपने खुदावंद के हुजूर अपनी फरियाद रखी। और जब आपको पता है कि इंसान होते हुए जब हमारी उम्मीद टूट जाती है, जब हम थक हार जाते हैं, तो तब खुदावंद का काम जो है हमारी ज़िंदगी में करना शुरू हो जाता है। तो इसी तरह मैंने रो रो कर चर्च में मैंने कहा कि मैं अब जो है, मैंने अब किसी डॉक्टर के पास नहीं जाना, किसी हॉस्पिटल मैंने नहीं जाना। मैं सिर्फ अपने खुदावंद पर ईमान रखते हुए अपने खुदावंद के हाथों में अपने हस्बैंड को देती हूँ। तो 1-2 दिन बाद ही रात को 2:30-3 बजे उनकी कॉल आ गई कि आपके हस्बैंड जो हैं वो एयरपोर्ट पे हैं, तो आप आकर अपने हस्बैंड को रिसीव कर लें। तो रात को 2:30-3 बजे का टाइम, मेरे बच्चे उठे, हम सारे उठे, हमने खुदावंद से दुआ की, रो रो के फरियाद की कि खुदावंद आज तूने हमारी दुआओं का जवाब दिया। तो जब हम एयरपोर्ट जाने वाले थे तो उनका फ़ोन आया कि आप सीधा सर्विस हॉस्पिटल में आ जाएं। तो वहाँ आपके हस्बैंड जो हैं, हमने उनको एडमिट करवाया है, तो वहाँ आकर अपने हस्बैंड को आप ना देखें आके। तो जब हॉस्पिटल में पहुँची तो उनकी हालत काफ़ी सीरियस, काफ़ी कंडीशन जो ख़राब थी। तो ये देखकर तो मायूसी और नाउम्मीदी मुझ पर छा गई, क्योंकि डॉक्टर अक्सर कहते थे कि भाई इनका बचना जो है वो नामुमकिन है, क्योंकि ये बिल्कुल इनके दिमाग की डेथ हो चुकी है और जब इनका वक्त पूरा होगा तो तब तक आप इनकी खिदमत करें, इनके साथ रहें। तो 2 महीने वो हमारे साथ रहे और मैंने और मेरे बच्चों ने, उनके घराने ने, हमने उनकी बहुत ही हमने उनकी हिफाजत की, उनकी केयर की, उनके साथ रहे।
بس خداوند کے حضور یہی اپیل تھی کہ جس بھی حالت میں ہیں وہ بس ہمارے درمیان آ جائیں. تو خداوند نے میری دعا کو سنا. بے شک وہ آج اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن یہ ایک میری زندگی کی بڑی گواہی ہے کہ خداوند نے انہیں ہمارے درمیان جو ہے صحیح سلامت پہنچایا. ہم نے ان کی خدمت کی، اور خدمت کا صلہ خداوند نے مجھے یہ دیا کہ میں چرچ میں خدمت کرتی ہوں، ایک کوائر لیڈر ہوں، میٹنگ چلاتی ہوں، اور اس کے کلام کے جو وعدے ہیں وہ میں خداوند کو یاد کراتی ہوں کہ تیرے کلام میں لکھا ہے میں تجھے کبھی اکیلا تنہا نہیں چھوڑوں گا. اور اب جیسے کہ ہسبینڈ کو فوت ہوئے سال ہو جانا ہے، تو میرے خداوند نے مجھے اور میرے بچوں کو سنبھالے رکھا. میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں. ہالیلویا، تھینکس گاڈ. بے شک جو خدا پر ایمان رکھتے ہیں خدا انہیں سنبھالتا ہے. اور یہ گواہی آپ کی بہت ہی مجھے بھی دل کو چھو جانے والی لگی. ناظرین کو بھی یقیناً یہ ایک ایمان میں مضبوطی ملے گی کہ آپ نے شکر ادا کیا کہ آپ نے جو دعائیں کی تھیں کہ وہ آپ کے درمیان آ جائیں، آپ کے سامنے، مطلب کہ خدا جو اس طرح بھی ان کی زندگی میں کام کرے، خدا کی مرضی پوری ہو. اور خدا کی مرضی پوری ہوئی، وقت پورا ہونے پہ وہ انہیں لے گئے. لیکن آپ نے یہ نہیں کہا، گلہ کیا کہ یہاں لا کر کیوں ایسا کیا، لیکن آپ کا ایمان اتنا مضبوط رہا کہ آپ نے جو دعا کی تھی خدا نے وہ پوری کی، اور آپ نے اس کی شکر گزاری کی. سسٹر جی، اس کے علاوہ پھر اس کے بعد زندگی میں لازمی مشکلات تو آئی ہوں گی، بہت زیادہ. تو خدا نے پھر آپ کی زندگی میں کیا کام کیا کہ آپ ابھی تک خدا میں مطمئن اور پرسکون زندگی گزار رہے ہیں؟ بھائی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جب گھر میں کمانے والا نہ ہو تو گھر میں بہت زیادہ مشکلیں پریشانیاں ہوتی ہیں. میرے بچے چھوٹے ہیں، تو اسی طرح بچے جب اسکول جاتے ہیں تو ان کے لیے ظاہر ہے صبح کو ناشتہ، گھر آئیں تو تب کھانا. بچوں کے بہت سے اخراجات ایسے ہیں جو کہ مجھے دیکھنے پڑتے ہیں. بہت سے مسائل ایسے میری زندگی میں آتے ہیں. تو اسی طرح بچے سب جب صبح اٹھے اسکول کے لیے ریڈی ہو رہے تھے تو میرے پاس ناشتے کے لیے ان کے کوئی پیسے نہیں تھے. تو میں نے بچوں کو بولا کہ دعا کرو تو اسکول جاؤ، اور جب آپ لوگ واپس آؤ گے تو میں کھانا وغیرہ بنا کے رکھوں گی. میرے بچوں نے دعا کی، اسکول گئے، ریڈی ہوئے، تو میں خداوند کے حضور گھٹنے ٹیک کے رونا شروع ہو گئی. اور خداوند سے میں نے مانگا کہ میں اب کس کے پاس جاؤں. تو میں نے اپنی بائبل نکالی اور میں بائبل کے اوپر سر رکھ کے تو میں زار رو رہی تھی اور دعا کرتے. تو میں نے جب اپنی بائبل کھولی تو اس میں سے مجھے 500 کا نوٹ ملا. تو میں نہیں جانتی کہ یا میں رکھ کے بھول گئی ہوں یا میں نہیں جانتی کہ وہ کیسے میرے پاس آئے وہ پیسے. تو میں نے اس وقت خداوند کی اتنی شکر گزاری کی، اتنی بڑی گواہی خداوند نے میری زندگی میں قائم کی. تو میں خداوند کے علاوہ مجھے کوئی انسان پر بھروسہ نہیں، اور مجھے کوئی نظر نہیں آتا کہ جس کو میں یہ بتاؤں کہ آج مجھے کس چیز کی ضرورت ہے. سے میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ خداوند نے مجھے اس میں سے نکالا. پھر میرے لیے انہوں نے، میں تعلیم بالغہ کی اسکول کی ٹیچر ہائر کیا گئی، اور میں نے تعلیم بالغہ کے اسکول میں ایز اے ٹیچر کام کر رہی ہوں. پھر اس کے بعد بائبل کلاس ہوتی ہے. اس کے علاوہ میں سنڈے اسکول چلاتی ہوں، اور اپنی چرچ میں بھرپور طریقے سے خدمت کر رہی ہوں. تھینکس گاڈ. سسٹر جی، آپ کوائر میں اور چرچ کی خدمت میں ان کی وفات سے پہلے تھیں یا پھر خدا نے آپ کو اس حادثے کے بعد اپنے کام کے لیے، اپنی خدمت کے لیے چنا؟ اس سے پہلے میں تھی چرچ میں میٹنگ چلاتی تھی، گیت وغیرہ گاتی تھی، دعائیں وغیرہ کرنا. لیکن ان کی ڈیتھ کے بعد اور زیادہ خدمت میں اضافہ ہو گیا، اور زیادہ میں اپنے محلہ میں، اپنے علاقہ میں اور زیادہ خدمت کو سر انجام دے رہی ہوں. جو میرے پلان تھے وہ تو پلان زندگیوں میں کام کرتے ہیں، لیکن جو خدا کے پلان ہماری زندگی میں ہوتے ہیں وہ تو اعلیٰ ترین ہوتے ہیں اور ہماری سوچ سے بڑھ کر ہوتے ہیں، اور وہ پلان میری زندگی میں کام کر رہے ہیں. آپ کوائر جو ہے لیڈ کرتی ہیں، تو ہمارے ناظرین کے لیے بھی کوئی ایک مصرع ہو جائے. جی بالکل. جب اکثر میں خداوند کے حضور میں جاتی تھی تو اپنے ہسبینڈ کو یاد کرتی تھی، تو اکثر میں گیت گنگناتی تھی. اور خدا جو ہے وہ تسلی اطمینان کا خدا ہے، تو اس گیت سے مجھے کافی تسلی اطمینان ملتی تھی. میں تھوڑا سا آپ کے سامنے شیئر کروں گی. رو رو کے منگا میں دعاواں، ربا میری سن لے،
दुआ है रब्बा मेरी सुन ले दुआ करा बंदगी में अड अड बावा रब्बा मेरी सुन ले दुआ है रब्बा मेरी सुन ले दुआ फिक्र दोपहर गमां दी चढ़ गई है जिस विच मेरी जिंद सड़ गई है फिक्र दोपहर गमां दी चढ़ गई है जिस विच मेरी जिंद सड़ गई है रूह मेरी हुन लैके दुआवां तेरे दर उत्ते यसो आके खड़ गई है आके खड़ गई है कर रहमत दी तू छावा रब्बा मेरी सुन ले दुआ है रब्बा मेरी सुन ले दुआ रो रो के मंगा मैं दुआवा रब्बा मेरी सुन ले दुआ है रब्बा मेरी सुन ले दुआ। बेशक जब खुदा तोड़े देता है तो वो इसे इस्तेमाल करता है। आपकी आवाज़ में खुदा ने जो दर्द रखा है, जो इल्तिजा दरख्वास्त करने की एक सलाहियत रखी है, खुदा और ज़्यादा आपको इसमें इस्तेमाल करे। सिस्टर जी, आपकी गवाही, आपकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। आप हमारे नाज़रीन के लिए, लेडीज़ के लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी ब्रदर जी, ज़रूर। मैं ख़ास तौर पर तमाम ख़वातीन को ये मैं उनके लिए कहना चाहूँगी कि वाकई हमारा खुदा जो है वो वादों का सच्चा खुदा है। वो कभी भी हमें अकेला और तन्हा नहीं छोड़ता। ये उस वक्त मुमकिन होता है जब हम खुदा उनके साथ जुड़ते हैं, अपने आप को अपने खुदा के लिए उसको वक्फ़ करते हैं, अपनी ज़िंदगी को, अपने वक्त को, तो तब हमारा खुदावन जो है वो हर वक्त हमें संभाले रखता है, हमारे साथ साथ रहता है और हमारे तमाम दुख दूर करने में सिर्फ हमारा खुदा ही हमारे साथ होता है। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। सिस्टर जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपने कीमती वक्त में से हमें अपना टाइम दिया और नाजरीन तक आपने अपनी खूबसूरत गवाहियों को पहुंचाया। नाजरीन, आपने सिस्टर शाजिया की बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू सुनी। उनकी ज़िंदगी की गवाहियाँ वाकई ही रोंगटे खड़े कर देने वाली हैं। अगर आप भी ईमान रखें तो खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए खूब इस्तेमाल कर सकता है। एक नई ज़िंदगी के साथ, नई गवाही के साथ मैं बहुत जल्द फिर आपसे मिलूँगा जॉन टीवी पर। देखते रहें जॉन टीवी।